सहरी खाकर सोने का नुकसान। जो लोग सहरी खाकर सो जाते हैं, इनके साथ क्या होता है वो खुद ही देख लें। सहरी अगर ना की तो रोज़ा रखा जा सकता है या नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की मशहूर रवायत है, फिर जब मुअज़्ज़िन फ़जर की अज़ान देकर खामोश हो जाता और तुलुए फ़जर हो जाती, यानी सुबह की रोशनी फैलने लगती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते और 2 रकअतें हल्की यानी फ़जर की सुनते पढ़ते और इसके बाद अपनी दाहिनी करवट पर लेट जाते थे, यहाँ तक कि मुअज़्ज़िन क़ामत कहने की इजाज़त हासिल करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए मस्जिद तशरीफ़ ले जाते। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह की नमाज के बाद सूरज निकलने तक ज़िक्र खुदा में लगे रहना रिज़्क़ के हसूल में ज़्यादा बाइस नफ़ा है, इस बात से कि तलबे रिज़्क़ में दुनिया के कोने कोने में फिरता रहे। सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं, मैं सुबह के वक्त सोई थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुज़रे और आपने मुझे पाँव से हिलाया, फिर फरमाया, बेटी उठो, अपने रब की तरफ से रिज़्क़ की तकसीम में शामिल हो जाओ और गफलत हुशार लोगों की आदत इख्तियार ना करो। अल्लाह ताला तुलुए फ़जर से तुलुए आफ्ताब तक लोगों का रिज़्क़ तकसीम करते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा की रवायत तर्जुमा, तलाशी रिज़्क़ की हालत नमाज फ़जर से तुलुए आफ्ताब तक मत सोया करो। हज़रत अनस से इसकी वज़ाहत तलब की गई तो फरमाया कि इस वक्त 70 मरतबा तस्बीह तकबीर और इस्तिग़फ़ार करने से रिज़्क़ में बरकत होती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की रवायत, ज़मीन की सतह पर किए जाने वाले 3 कामों की वजह से ज़मीन अपनी तकलीफ़ का इज़हार करती है। ना हक खून बहने से, वो गुस्ल जो ज़िना के इर्तिकाब के बाद किया जाए, और तुलुए आफ्ताब से पहले सोने से। हज़रत अबू वाइल फरमाते हैं कि हम सुबह की नमाज़ पढ़ने के बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा की तरफ गए और दरवाज़े से सलाम किया तो उन्होंने हमें इजाज़त दे दी, मगर हम थोड़ी देर दरवाज़े के पास ठहरे रहे तो एक बंदी आई और इसने कहा कि तुम अंदर क्यों नहीं दाखिल हो रहे। तो फिर हम अंदर दाखिल हुए तो हज़रत अब्दुल्ला बैठे तस्बीह पढ़ रहे हैं। उन्होंने फरमाया, तुम्हें किस चीज़ ने अंदर दाखिल होने से रोका है जबकि तुम्हें इजाज़त दे दी गई थी। तो हमने कहा कि कोई बात नहीं, सिवाय इसके कि हमने ख्याल किया कि घर वालों में से कोई सो रहा हो। तो अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि तुमने इब्ने उम्मे अबद के घर वालों के बारे में गफलत का गुमान किया। रावी ने कहा कि फिर हज़रत अब्दुल्ला ने तस्बीह पढ़नी शुरू कर दी, यहाँ तक कि फिर ख्याल हुआ सूरज निकल गया। तो बांदी से फरमाया, देखो क्या सूरज निकल आया है। मुतअद्दिद रवायात में है कि अल्लाह तबारक तआला सुबह सादिक से लेकर तुलुए आफ्ताब तक मखलूक के लिए रिज़्क़ तस्लीम करते हैं, यानी जो लोग इस पूरे वक्त में गाफिल रहते हैं वो रिज़्क़ की बरकत से महरूम रहते हैं। इस हदीस से ये बात मालूम हुई कि ये ममानत सुबह सादिक से लेकर तुलुए आफ्ताब तक पूरे दरमियानी वक्त में सोने में है, और इस वक्त सोना गफलत शार लोगों का रवैया है। इसी तरह सल्फ़ के तामल के भी खिलाफ है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम का तरीक़ाकार ये था कि जब फ़जर की नमाज़ पढ़ लेते तो सूरज तुलू होने तक अपनी नमाज की जगह ही बैठे रहते थे और ज़िक्र ज़कार में मशगूल रहते। इस वक्त ज़िक्र खुदा में लगे रहना रिज़्क़ के हसूल में ज़्यादा बाइस नफ़ा है। आज हमारे माशरे में ये ट्रेंड बना हुआ है कि नौजवान रात के 2 बजे 3 बजे तक मोबाइल, फ़ेसबुक, व्हाट्सएप इन सब पर लगे रहते हैं। फिर इनसे सुबह की नमाज भी कज़ा और दोपहर के 12 या 1 बजे तक आराम फरमा रहे होते हैं, और घर में ऐसा कोई भी इंसान नहीं होता जो इन्हें ऐसा करने से बाज रखे। आज हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने ऐसे नौजवानों के बारे में क्या फरमाया और क्या कुछ इनकी किस्मत में लिख दिया जाता है जो ऐसे हालात की लपेट में आ चुके हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि जो भी इंसान सुबह सोया पड़ा रहता है तो इस अमल को इस्लाम ने सख्त नापसंद करार दिया है कि दोपहर के अलावा किसी भी वक्त में मत सोया करो, जिसे कुलोला कहा जाता है। वो दोपहर के औकात में ही अदा किया जाता है और ये अमल हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी किया करते थे। कुलोला वो नहीं जिसमें इंसान दोपहर में पेट भर खाना खाकर सो जाते हैं। कुलोला से मुराद वो अमल है जिसमें आप खाना खा चुके हैं या नहीं, बस थोड़ी देर आराम करना दोपहर के औकात में, ताकि आपका जो बाकी का दिन है वो सही सलामत गुजरे और आपके बाकी के दिन के बाकी हिस्से में आप अच्छी तरह अपने कामों को सर अंजाम दे सके। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था, खाना खाकर फ़ौरन सोया करें क्योंकि इससे इंसान के दिल में सख्ती पैदा हो जाती है। और आज की तारीख में तो ये बात इस हद तक गहराई तक पहुँची है कि यहाँ पे डॉक्टर्स का भी यही मानना है कि अगर इंसान
کھانا کھا کر فوراً سو جاتے ہیں تو وہ دل کے مرض میں مبتلا ہو جاتی ہیں، اور یہی بات 1400 سال پہلے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی۔ اب آتے ہیں حضرت رضی اللہ عنہ کی اس ارشاد کی طرف جو انہوں نے فرمایا تھا، جب ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوئے اور فرمانے لگے، یا علی، صبح سویرے جو انسان سویا پڑا رہتا ہے اس کی قسمت میں کیا کچھ لکھا جاتا ہے؟ تو جواب میں حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، اللہ کے بندے، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ جو بھی انسان صبح کو اوقات میں پڑا سویا رہتا ہے وہ فجر کی نماز بھی قضا کر بیٹھتا ہے، اور یا پھر وہ فجر کی نماز ادا کر کے سو جاتا ہے، تو جب فرشتے آسمانوں سے ان کے مقدر کا رزق لے کر زمین کی طرف آتے ہیں تو وہ رزق انسانوں میں بانٹنے لگ جاتے ہیں اور وہ انسان سوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے وہ فرشتے وہ رزق واپس اپنے ساتھ لے کر آسمانوں کی طرف لوٹ جاتے ہیں، اور جب وہ نیند سے فارغ ہو کر اٹھتا ہے، بیدار ہوتا ہے، تب ایسے لوگ رزق کی تنگی کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب اکثر لوگ رزق کی تنگی کی شکایت کرتے ہیں، آپ ذرا ان سے پوچھ کر دیکھیں، یہ صرف ایک زمانے کے لیے، یا پوچھیں تو صحیح، آپ جب ان سے پوچھیں گے کہ صبح کتنے بجے اٹھتے ہیں تو وہ آپ کو جواب میں لازمی یہی کہیں گے کہ ہماری تو آنکھ صبح سویرے کھلتی ہی نہیں، ہم صبح اٹھتے ہی نہیں، اٹھنا بہت مشکل ہے ہمارے لیے۔ لہٰذا یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے رزق ان پر تنگ کر دیا جاتا ہے، اور پھر وہ تنگ دستی اور بے روزگاری کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے، آپ سویرے اٹھا کریں، آپ سویرے نماز ادا کریں، اور کوشش کریں کہ مرد حضرات جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں، پھر قرآن کی تلاوت کریں، اس کے بعد آپ اپنے دن کی شروعات کریں۔ اب آپ دیکھیں کہ کیسا آپ کا دن گزرتا ہے، آپ کے دن میں برکت ہوتی ہے۔ اور جو لوگ 12 یا 1 بجے اٹھتے ہیں، ان کے حالات کچھ یوں ہوتے ہیں کہ ان کے دن کے کچھ کام بھی انہیں سمجھ میں نہیں آتے، وہ یہ جان ہی نہیں پاتے کہ آج کا دن حالانکہ گزرا کیسے ہے، بلکہ انہیں کچھ کام بھی سمجھ میں نہیں آتا۔ وہ جو کام کرنے لگ جاتے ہیں اور پھر پلک جھپکتے ہی شام اور مغرب کی اذان ہونے لگتی ہے۔ اور جو انسان سویرے جاگتے ہیں وہ اپنے کام بھی بھرپور طریقے سے سر انجام دے پاتے ہیں، ان کے رزق میں برکت ہوتی ہے، اور وہ ایک پرسکون اور خوشحال زندگی بسر کرتے ہیں۔ ان کی تندرستی کی بھی کوئی شکایت نہیں ہوتی، وہ کسی بیماری میں مبتلا ہے وہ تندرست ہوتے ہیں، ہر بیماری سے فارغ ہوتے ہیں۔ رمضان کے مہینے میں انسان کے صرف کھانے پینے کا شیڈول متاثر نہیں ہوتا، بلکہ سحری میں جاگنے کے سبب دن بھر کے نیند کا شیڈول بھی متاثر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کچھ بے احتیاطیوں کے سبب رمضان کے مہینے میں جہاں صحت بہتر ہونی چاہیے وہیں پر صحت نہ صرف خراب ہوتی ہے بلکہ مختلف بیماریاں بھی گلے پڑ جاتی ہیں۔ روزہ رکھنا صحت کے لیے بہت زیادہ بہتر ہے، مگر جو لوگ رمضان میں سینے میں جلن، گیس اور جیسی دوسری بیماریوں کا شکار رہتے ہیں، اس کا سبب روزہ نہیں بلکہ ان کی اپنی غلطیاں ہوتی ہیں۔ سارا دن کے روزے کے بعد جو لوگ پہلے سے ہی کسی بیماری میں مبتلا ہوں، ان کی سحر و افطار میں کی جانے والی کوتاہی ان کے گلے کا ہار بن جاتی ہے۔ ایسی ہی کچھ غلطیوں کے بارے میں ہم آپ کو آج بتائیں گے۔ جو لوگ باقاعدگی سے ورزش کرنے کے عادی ہوتے ہیں وہ سحری یا افطار کے شیڈول کے سبب پریشان ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگ اکثر سحری یا افطار کے بعد ورزش کرتے ہیں، جو کہ ایک بہت ہی بڑی غلطی ہوتی ہے۔ اس سے ایک جانب تو بدہضمی کا خطرہ ہوتا ہے، دوسرا اس کی وجہ سے ہڈیوں اور پٹھوں میں درد بڑھ جاتا ہے۔ لہٰذا اگر ورزش کرنا ضروری بھی ہو تو اس کے لیے سب سے بہترین وقت سحری سے پہلے کا وقت ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت میں انسان کا معدہ خالی ہوتا ہے اور صحت کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ کچھ لوگ رات میں دیر سے کھانا کھا کر سو جاتے ہیں اور نیند کی وجہ سے سحری نہیں کرتے۔ سحری چھوڑنے کی وجہ سے روزے کا دورانیہ بڑھ جاتا ہے، جو کہ جسم کی اندرونی کمزوری میں بہت زیادہ اضافہ کر دیتی ہے، جس سے نہ صرف چہرے کی چمک دمک مان پڑ جاتی ہے بلکہ قوت مدافعت میں بھی کمی واقع ہوتی ہے۔ اس وجہ سے بہتر یہی ہوتا ہے کہ سحری کے وقت بھلے ایک گلاس پانی کا ایک کھجور ہی کیوں نہ لی جائے مگر لازمی طور پر سحری کی جائے۔ افطار کے بعد پیٹ میں جب دن بھر کے بعد غذا جاتی ہے تو انسان سستی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اکثر لوگ افطار کے باری برکم کھانے کے بعد سونے لیٹ جاتے ہیں، اور ایسی ہی غلطی لوگ سحری کے وقت بھی کرتے ہیں اور کھاتے ہی سو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے رمضان کے بعد ایسے لوگ موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں، اور پھر ان کے خون میں کولیسٹرول لیول بڑھ جاتا ہے، جو کہ بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔